अस्सलाम वालेकुम। आई होप कि आप सब खैरियत से होंगे। आज भी मैं आपके लिए एक फ्री ऑनलाइन टूल लेकर आया हूं जो कि मैंने ही बनाया है और मेरी ही वेबसाइट पे होस्टेड है। आप इसको फ्रीली यूज़ कर सकते हैं। ये टूल आपको एक स्ट्रॉन्ग पासवर्ड जनरेट करके देता है। अक्सर ऐसा होता है कि हमें स्ट्रॉन्ग पासवर्ड्स की ज़रूरत होती है। फॉर एग्ज़ाम्पल कोई नया ईमेल बनाते हुए या कहीं पे कोई अकाउंट बनाते हुए। तो अगर तो हम गूगल क्रोम यूज़ कर रहे होते हैं यूजुअली, तो उसमें क्या होता है कि गूगल हमें खुद एक पासवर्ड सजेस्ट करने की ऑप्शन देता है। अगर हम उसको ऑप्शन को अवेल करते हैं तो हमारे पास एक 16 टू 20 कैरेक्टर्स का लॉन्ग पासवर्ड आ जाता है। लेकिन लेट्स सपोज़ हम चाहते हैं कि हमें 20 कैरेक्टर्स से ज़्यादा का पासवर्ड चाहिए और जो उसके अंदर उस पासवर्ड के अंदर जो कैरेक्टर्स आ रहे हैं, ठीक है, उन पे भी हमारा कंट्रोल हो। हम उसको बता सकें कि इसमें ये कैरेक्टर्स हों और ये ना हो। फॉर एग्ज़ाम्पल समटाइम्स ऐसा होता है कि आपके जो पासवर्ड है उसमें आपके पास ओ या ज़ीरो आ जाता है। तो जब हम उसको देखते हैं तो हमें कन्फ्यूजन होती है कि यार ये ओ है या ज़ीरो है। तो अगर आप इस तरह के कैरेक्टर्स उसमें से एक्सक्लूड भी करना चाहें तो भी मेरा ये टूल जो है आपको हेल्प करेगा। सेकेंडली इसमें आप अप टू 64 कैरेक्टर्स लॉन्ग पासवर्ड जनरेट कर सकते हैं और आपकी मर्ज़ी है आप उसमें कैपिटल लेटर्स, स्मॉल लेटर्स इंक्लूड करना चाहें या एक्सक्लूड करना चाहें। आप दोनों कर सकते हैं, नंबर्स और सिंबल्स भी इंक्लूड या एक्सक्लूड कर सकते हैं। तो इन शॉर्ट आप इस टूल को यूज़ करते हुए एक अच्छा खासा स्ट्रॉन्ग पासवर्ड जिस पे आपको काफ़ी हद तक कंट्रोल भी हासिल है, आप जनरेट कर सकते हैं। तो विदाउट फर्दर अडू स्क्रीन पर चलते हैं और मैं आपको बताता हूँ कि आप इस टूल को कैसे यूज़ करके किस तरह एक स्ट्रॉन्ग पासवर्ड बना सकते हैं या जनरेट कर सकते हैं। तो पहले की तरह आप मेरी वेबसाइट को ओपन करेंगे, umeralam.com। यहाँ पर आप या तो टूल्स पे होवर करेंगे अपना माउस और टूल्स में सिक्योरिटी टूल्स पे होवर करेंगे एंड देन यू विल क्लिक ऑन पासवर्ड जनरेटर, या फिर आप यहाँ पर अपने इस फ्रंट पेज पे सिक्योरिटी टूल्स पे क्लिक करें और यहाँ पर आपके पास आ जाएगा पासवर्ड जनरेटर। इस पे क्लिक करें तो पासवर्ड जनरेटर का पेज ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर आपके पास ऑप्शंस क्या हैं। पहली ऑप्शन है पासवर्ड लेंथ की। डिफ़ॉल्ट लेंथ जो है इसमें दैट इज़ 12 कैरेक्टर्स। आप इसको कम भी कर सकते हैं और ज़्यादा भी कर सकते हैं। मिनिमम 4 है और मैक्सिमम आप 64 कैरेक्टर्स का पासवर्ड जनरेट कर सकते हैं इससे। उसके बाद आपके पास कैरेक्टर टाइप्स की ऑप्शंस हैं कि आप कौन से कैरेक्टर्स इसमें इंक्लूड करना चाहते हैं और कौन से टाइप के कैरेक्टर्स आप इसमें से अपने पासवर्ड में से एक्सक्लूड करना चाहते हैं। पहली है आपके पास अपर केस लेटर्स, ये वाली। अगर आप चाहते हैं कि अपर केस लेटर आप अपने पासवर्ड में इंक्लूड करें तो आप इस चेक बॉक्स को चेक रहने दीजिएगा। अगर आप चाहते हैं कि अपर केस लेटर्स आपके पासवर्ड में ना हो तो आप यहाँ से इसको अनचेक कर देंगे। मैं इसको चेक ही रहने दूंगा। इसी तरह आप यहाँ से लोअर केस लेटर्स भी चूज़ कर सकते हैं कि ये आपके पासवर्ड में हों या ना हो। नंबर्स भी आप चूज़ कर सकते हैं कि हों या ना हो और फिर आप ये वाले सिंबल्स भी यहाँ से इंक्लूड या एक्सक्लूड कर सकते हैं। उसके बाद दो बहुत इंपॉर्टेंट ऑप्शंस हैं आपके पास। पहली, जिस तरह कि मैंने आपको बताया कि समटाइम्स आपके पास पासवर्ड में ज़ीरो और ओ आते हैं, ठीक है? कैपिटल ओ, स्मॉल ओ एंड ज़ीरो। तो जब हम उनको देखते हैं अपनी ह्यूमन आई से तो हमें अक्सर कन्फ्यूजन हो जाती है कि ये लेटर ज़ीरो है या ओ है। क्योंकि समटाइम्स ऐसा भी होता है कि अक्सर लोग तो हम यहाँ पर अपने कोई ना कोई पासवर्ड मैनेजर जैसे कि गूगल पासवर्ड मैनेजर है उसमें अपने पासवर्ड सेव कर लेते हैं। लेकिन समटाइम्स ये होता है कि आप अपने कहीं पे किसी डायरी में भी अपने पासवर्ड्स लिख के रखते हैं। मैं भी ऐसा करता हूँ कि समटाइम्स होता है कि डिजिटल थिंग्स हैं, कंप्यूटर्स हैं, एनीथिंग कैन गो रॉन्ग एनी टाइम। तो आपके पास अगर पासवर्ड्स हार्ड कॉपी पे लिखे होंगे दैट्स ऑलवेज अ सेफर ऑप्शन। कोई ऐसे केसेस में अगर हम उसको देखते हैं तो हमें समटाइम्स एम्बिग्यूटी फील होती है, कन्फ्यूजन फील होती है कि ज़ीरो है या ओ है। तो अगर आप चाहते हैं कि इस तरह के कैरेक्टर्स ना हो, सेम लाइक आई और एल भी हैं और वन भी है, तो हम यहाँ पर ये जो एक्सक्लूड सिमिलर कैरेक्टर्स वाला चेक बॉक्स है इसको टिक कर देंगे। इससे क्या होगा कि हमारे पासवर्ड में इस तरह के सिमिलर कैरेक्टर्स नहीं आएंगे। फिर हमारे पास यहाँ पर एक लास्ट ऑप्शन है एक्सक्लूड एम्बिगुअस सिंबल्स की। ये एम्बिगुअस सिंबल्स क्या है? फॉर एग्जांपल लाइक ब्रेसेस, स्क्वायर ब्रैकेट्स, पैरेंथेसिस, फॉरवर्ड एंड बैक स्लैशेस,
کاماز، اپوسٹروفیز. تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے پاسورڈ میں ایسے سمبلز بھی نہ ہوں تو آپ یہاں سے اس چیک باکس کو چیک کر سکتے ہیں. اب اس کے بعد ہم یہاں پر جنریٹ پاسورڈ پہ کلک کریں گے، لیکن اس سے پہلے میں کہتا ہوں کہ یہ 12 کی بجائے لیٹ سپوز ہم جنریٹ کرنا چاہتے ہیں، ہم کہتے ہیں 25 کریکٹرز کا پاسورڈ جنریٹ کریں. ٹھیک ہے، تو یہاں سے پاسورڈ لینتھ 25 پہ کی. ٹھیک ہے، اینڈ دین جب آپ کی سیٹنگز ہو جائیں یہاں پر کمپلیٹ تو آپ کلک کریں جنریٹ پاسورڈ پہ، کلک آن اٹ، اور یہ آپ کے پاس پاسورڈ جنریٹ ہو گیا. اب اس میں دیکھیں ہمارے پاس یہ والے سمبلز بھی نہیں ہیں، سملر کریکٹرز نہ آئی ہے، نہ ایل ہے، نہ 1 ہے، نہ 0 ہے، نہ او ہے. یو کین سی اس طرح کا کوئی کریکٹر ہمارے پاس نہیں ہے. سملرلی ہمارے پاس یہاں پر کوئی ایمبیگوس کریکٹر بھی نہیں ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کوئی ایمبیگوس کریکٹر بھی نہیں ہے. اب یہاں پر ایک اور چیز میں آپ کو بتاتا چلوں کہ آپ کا جو پاسورڈ ہوگا یہ ٹول آپ کو اس کی اسٹرینتھ بھی بتائے گا، رائٹ؟ یہ اسٹرینتھ بھی بتائے گا. وہ کیسے؟ لیٹ سپوز یہاں پر ہم ایک پاسورڈ جنریٹ کرتے ہیں اور اس کا ہم لینتھ رکھتے ہیں اس کی 6، جنریٹ پاسورڈ. اب یہ دیکھیں اس پاسورڈ کی جو اسٹرینتھ ہے وہ یہاں پر ہمیں بتا رہا ہے کہ ویک ہے. اور اسی طرح لیٹ سپوز اگر ہم یہاں سے 25 کریکٹرز کا پاسورڈ جنریٹ کرتے ہیں تو ناؤ اٹ از ٹیلنگ اس کہ آپ کے پاسورڈ کی اسٹرینتھ جو ہے وہ اسٹرانگ ہے. ٹھیک ہے، تو یہاں سے آپ کو اپنے پاسورڈ کی اسٹرینتھ بھی پتہ چل جاتی ہے. تو جب ہمارے پاس پاسورڈ جنریٹ ہو گیا، اب اس کے بعد ہم کیا کریں گے؟ 2 چیزیں ہیں. اگر آپ کہیں ہارڈ کاپی پہ اس کو لکھنا چاہتے ہیں تو آپ یہاں سے دیکھ کے اس کو لکھ سکتے ہیں. سیکنڈلی اگر آپ اس کو کہیں سیو کرنا چاہتے ہیں تو آپ یہاں سے اس کو کاپی بھی کر سکتے ہیں. وہ اس طرح کہ آپ یہاں اس کاپی کے بٹن پہ کلک کریں گے تو یہاں پر آپ کے پاس اسٹیٹس آ گیا کاپیڈ، کہ اب آپ کے پاس یہ پاسورڈ کاپی ہو گیا ہے. تو لیٹ سپوز میرے پاس یہاں پر ایک ٹیکسٹ فائل ہے، یہ کوئی بھی ہو سکتی ہے، ٹیکسٹ فائل ہو سکتی ہے، آپ کی ایکسل شیٹ ہو سکتی ہے، آپ کا ورڈ ڈاکیومنٹ ہو سکتا ہے، جہاں کہیں بھی آپ اپنے پاسورڈ ڈیجیٹلی اسٹور کرتے ہو یہ وہ انٹرفیس یا وہ سافٹ ویئر ہو سکتا ہے. تو یہاں پر لیٹ سپوز اب میں ادھر پیسٹ کرتا ہوں تو یہ دیکھیے میرا پاسورڈ جو میں نے یہاں سے کاپی کیا تھا یہاں پر آ گیا. تو اس طرح آپ یہاں سے جو جنریٹڈ پاسورڈ ہے اس کو کاپی بھی کر سکتے ہیں، کاپی پیسٹ بھی کر سکتے ہیں جہاں کہیں بھی آپ چاہیں. تو آپ نے دیکھا کہ ہم کس طرح اس فری ٹول کو یوز کرتے ہوئے ایک اسٹرانگ پاسورڈ جنریٹ کر سکتے ہیں، اور اس کی لینتھ بھی ہم اسپیسیفائی کر سکتے ہیں فرام 4 کریکٹرز ٹو 64 کریکٹرز. 64 کریکٹرز از اے ویری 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 سیکیور پاسورڈ ایز آف دس مومنٹ ایٹ لیسٹ. ٹھیک ہے، تو اس کے بعد ساتھ ساتھ ہمارے پاس آپ کے پاس نیچے اور فیچرز بھی ہیں جو کہ یوزلی آپ کو ادر دوسرے جو پاسورڈ جنریٹرز ہیں، جو کہ فار ایگزامپل آپ کا گوگل پاسورڈ سجیشن جو کہ دیتا ہے آپ کو، اس میں یہ آپ کے پاس آپشنس نہیں ہوتی. وہ آپ کو ایک پاسورڈ جنریٹ کر کے دے دیتا ہے اینڈ دین یو ہیو ٹو چوز کہ آپ نے اس کو سلیکٹ کرنا ہے، یوز کرنا ہے یا نہیں کرنا. لیکن اس ٹول میں آپ کے پاس کریکٹرز کی آپشنس بھی ہیں، یعنی کریکٹر ٹائپس میں آپ کیپٹل کریکٹرز، لوور کریکٹرز، لوور کیس کریکٹرز یہ آپ رکھ سکتے ہیں، اگر نکالنا چاہیں نکال بھی سکتے ہیں. ایمبیگوس کریکٹرز بھی آپ رکھنا چاہیں یا نکالنا چاہیں، اور سملر کریکٹرز جس طرح کہ آئی 1 او اینڈ 0 اس پہ بھی آپ کو کنٹرول حاصل ہے کہ وہ آپ اس میں رکھنا چاہتے ہیں اپنے پاسورڈ میں یا نہیں رکھنا چاہتے ہیں. تو آئی ہوپ کہ آپ اس ٹول کو یوز کریں گے اینڈ اپنا فیڈ بیک مجھے ضرور دیں گے کامنٹ سیکشن میں. اگر آپ کو یہ ٹول اچھا لگا ہو تو اس کو دوسروں کے ساتھ بھی شیئر کیجئے تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس کا فائدہ اٹھا سکیں، اور یہ ویڈیو بھی دوسروں کے ساتھ شیئر کیجئے تاکہ اگر کسی کو وہ ٹول یوز کرنا ہے اور اس کو کوئی پرابلم ہے یا ایشو آ رہا ہے یا اس کو یوز کرنے میں کوئی مشکل آ رہی ہے تو وہ اس ویڈیو کو دیکھ کر اس ٹول کو آسانی کے ساتھ یوز کر سکے. اور ساتھ ہی ساتھ کائنڈلی میرے چینل کو بھی سبسکرائب کر لیجئے. اس وقت میرے چینل پہ جو زیادہ ویورز ہیں مور دین 95% دے آر نان سبسکرائبڈ یوزرز. تو کائنڈلی سبسکرائب کر لیجئے اگر آپ دیکھ رہے ہیں اور آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگ رہی ہے تو پلیز چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں تاکہ میں آپ کے لیے آئندہ بھی ایسی ہی ویڈیوز بنا کے لے کر آتا رہوں. نہ صرف ویڈیوز بلکہ ایسے فری ٹولز بھی آپ کے لیے لے کر آتا رہوں. تو انٹل دا نیکسٹ ویڈیو اور دا نیکسٹ ٹول، اپنا بہت خیال رکھیے گا. ٹیک کیئر. السلام علیکم.